लंदन उर्दू वॉइस। आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, लंदन उर्दू वॉइस की जानिब से यूसुफ अब्राहम का आदाब। पेश खिदमत है मजमून मोगरे की बालियों वाली का 5वां हिस्सा। तहरीर जावेद सिद्दीकी, पेशकश लंदन उर्दू वॉइस। कैफी और मोती, शौकत कैफी सामने वाले कमरे में रहते थे। मोती बड़ी सुघड़ है, उसने अपनी छोटी सी बैल्कनी को किचन बना लिया था और जब भी उसके कमरे से खाने की खुशबू आती थी तो मुझे बहुत गुस्सा आता था। खाने पर गुस्सा क्यों आता था? भाई मुझे ऑमलेट के सिवा कुछ बनाना नहीं आता। कभी कभी कौरमा और कीमा बनाती हूँ या माश की सफ़ेद दाल। ये कभी अच्छे बन जाते हैं तो खाने वालों की किस्मत। अरे आप कैसी लखनऊ वाली हैं, खाना बनाना नहीं जानती? भाई ये हमारी ख़ानदानी मजबूरी है। हमारी अम्मा को भी खाना पकाना नहीं आता था और ना हमारी बेटी को आता है, मगर लखनऊ का इतना असर ज़रूर है कि अच्छे और बुरे खाने की तमीज़ रखते हैं, अच्छे खाने के शौकीन हैं और इस लालच में कहीं भी पहुंच सकते हैं। ये शौकीन वाली बात ज़रा काबिल गौर है। सुल्ताना आपा अच्छे खाने की ही नहीं, हर तरह के खाने की शौकीन थीं। इस्मत आपा उन्हें चटोरी कहा करती थीं, हालांकि खुद इस्मत आपा भी नहायत चटोरी थीं और ये दोनों चटोरी खवातीन कहीं भी कुछ भी खा सकती थीं, बस चटपटा होना चाहिए। अगर यकीन ना हो तो इंडस कोर्ट जहां इस्मत आपा रहती थीं कि नीचे खड़े होने वाले चना चाट, भेल पूरी और पानी पूरी वालों से पूछ लीजिए कि उर्दू अदब की खातून अव्वल और सुल्ताना जाफरी ने खटाई और मिर्चें खाने के कैसे कैसे रिकॉर्ड बनाए हैं। आपा ने मुझे रेड फ्लैग ऑल के ज़माने के बहुत से गुफ्तनी और नागुफ्तनी किस्से सुनाए थे, जिनमें से कुछ अब तक याद हैं। उन्होंने बताया था कि एक मरतबा रईसुल मुतगज़्ज़लीन हज़रत जिगर मुरादाबादी बम्बई आए हुए थे। उन्होंने रात को मुशायरा पढ़ा और सुबह अचानक गायब हो गए। चाहने वाले तो चाहने वाले, ना चाहने वालों में भी खलबली मच गई कि जिगर साहब कहाँ चले गए। जहां जहां जाने के इम्कानात थे वहां वहां फ़ोन किए गए, जान पहचान वालों से पूछताछ की गई, मगर जिगर साहब का कोई पता नहीं चला। मजरू साहब ख़ास तौर से परेशान थे, क्योंकि एक तो ये कि वो जिगर को अपना उस्ताद समझते थे, दूसरे ये कि शराबी आदमी है, खुदा न खासा कोई हादसा ना पेश आ गया हो। शाम को जब हाँपते कांपते मजरू सुल्तानपुरी सरदार जाफरी को जिगर साहब की गुमशुदगी की मनूस खबर सुनाने के लिए रेड फ्लैग हॉल पहुंचे तो देखा कि कमरे में महफिल जमी हुई है। जिगर साहब, सुल्ताना जाफरी, सरदार जाफरी और एक सीआईडी इंस्पेक्टर यूसुफ खां साहब रमी खेल रहे हैं। पूरा कमरा धुएं से भरा हुआ है और चटाई पर सिक्कों के छोटे छोटे ढेर लगे हुए हैं। मजरू अपना सर पकड़कर बैठ गए और उन्होंने जिगर साहब से कहा, क़िबला, आपको मालूम है कि सारा शहर आपके लिए किस कदर परेशान है। जिगर साहब ने बड़ी संजीदगी से जवाब दिया, मियाँ मजरू, आप ज़रा मेरी परेशानी देखिए, एक पत्ते के लिए हाथ रोके बैठा हूँ। आपा ने बताया कि जिगर साहब के रेड फ्लैग हॉल में आने की असली वजह ये नहीं थी कि वो रमी के बहुत शौकीन थे और जब भी आते तो वक्त निकाल कर आपा से दो दो हाथ ज़रूर करते, बल्कि असली वजह ये थी कि कोई फिल्म स्टार, शायद दिलीप कुमार, जिगर साहब की माली मदद करना चाहता था और जिगर साहब उसे मना भी नहीं कर सकते थे, इसलिए चुपके से भाग खड़े हुए थे। आपा का रमी का शौक तो मैंने अपनी आंखों से देखा है। दिवाली से कई दिन पहले कैफी साहब के घर पर पत्तेबाजी शुरू हो जाती है। ये रिवायत अब भी कायम है। सुल्ताना आपा जब तक जिंदा रहीं हमेशा इन महफिलों में शरीक होती रहीं, लेकिन उनकी असली रमी पार्टनर इस्मत आपा थीं और जब भी मौका मिलता था इस्मत आपा पत्ते निकाल कर शुरू हो जाती थीं और जब जीतती थीं तो सारे पैसे बच्चों में बांट दिया करती थीं। दुर्दाना का कहना है कि जब भी अम्मा और इस्मत खाला रमी खेलने बैठती थीं तो बच्चे कुछ दूर बैठकर जोर शोर से दुआएं मांगा करते थे कि अल्लाह इस्मत खाला को जिता दे और हमें के रुस्तम की आइसक्रीम मिले। दो गवाहों इस्मत चुगताई और लाजपत राय का कहना है कि सुल्ताना आपा जिंदगी में जितनी ईमानदार थीं, ताश खेलते वक्त इतनी ही बेईमानी करती थीं। अक्सर ऐसा होता था कि उन पर नजर रखने के लिए किसी बच्चे को बिठाया जाता था ताकि वो पत्तों की हेरा फेरी ना कर सकें या पॉइंट्स कम करके ना बताएं। रेड फ्लैग हॉल के ज़माने की बात है कि एक दिन सरदार जाफरी की बहन रुबाब जाफरी ने आपा के कान में कहा, आज मोती के यहाँ खाना नहीं पका है, शायद पैसे नहीं हैं। कमरे आमने सामने थे। आपा ने झांक कर देखा तो रब्बों की बात की तस्दीक हो गई। स्टोव खामोश था, उसके ऊपर कोई बर्तन भी नहीं था और शौकत आपा मोती दीवार से पीठ लगाए कुछ सी रही थी। आपा ने जाफरी साहब को बताया और 20 रुपए देकर कहा कि किसी सूरत से मोती को दे दें, मगर ये कोई आसान काम नहीं था। कैफी और शौकत किसी कीमत पर कबूल नहीं करेंगे
اور کیفی تو ایسے ہیں کہ برا مان گئے تو ہفتوں بعد بھی نہیں کریں گے. یہ تو کیا وہ لوگ ایسے ہی بیٹھے رہیں گے؟ آپا پریشان ہو گئی. بہت غور کرنے کے بعد ایک ترکیب نکالی گئی. جعفری صاحب خیریت دریافت کرنے کے لیے کیفی صاحب کے کمرے میں گئے. کچھ ادھر ادھر کی باتیں کی اور 20 روپے ایک کتاب کے نیچے رکھ کے چلے آئے اور اطمینان کا سانس لیا کہ اتنا بڑا مسئلہ اتنی آسانی سے حل ہو گیا. مگر کوئی 2 گھنٹے بعد شوکت کیفی آپا کے روم میں دن دناتی ہوئی داخل ہوئی. 20 روپے ان کی انگلیوں میں لہرا رہے تھے. انہوں نے چھوٹتے ہی پوچھا, سردار بھائی یہ پیسے آپ رکھ کے آئے تھے نا؟ پیسے؟ کون سے پیسے؟ سردار جعفری نے بڑی معصومیت سے پوچھا. یہ 20 روپے نہیں موتی, یہ روپے میرے نہیں ہیں. سردار جعفری نے بے حد ایمانداری کے ساتھ کہا. تو سلطانہ نے رکھے ہوں گے, میں تو تمہارے روم میں گئی ہی نہیں. شوکت آپا پریشان ہو گئیں. انہوں نے نوٹوں کو دیکھا, سلطانہ اور سردار جعفری کے چہروں کو دیکھا اور پھر جیسے خود سے پوچھا, آپ لوگوں نے نہیں رکھے تو پھر یہ آئے کہاں سے؟ تم یہ کیفی رکھ کے بھول گئے ہوں گے. سلطان آپا نے بڑے پیار سے سمجھایا, فالتو ہو تو مجھے دے دو. شوکت آپا بہت دیر تک کچھ سوچتی رہیں, پھر چپ چاپ واپس چلی گئیں. اور تھوڑی دیر بعد جب کیفی صاحب کے کمرے سے اسٹوف کی آواز سنائی دی تو سردار جعفری لکھنا چھوڑ کے بہت دیر تک اسے سنتے رہے. پھر بولے, سلطانہ آج تم نے بہت بڑا کام کیا ہے. مگر سلطان آپا خوش نہیں ہوئی اور دھیرے سے بولی, اس بات کا افسوس ہے کہ میرے پاس 20 ہی روپے تھے. ایک دن میں دھک سے رہ گیا. پتہ چلا کہ آپا فریدہ کے گھر پہنچ گئی تھیں اور بہت دیر تک بیٹھی بھی رہی تھی. حالانکہ تب تک بہت سے انقلاب آ چکے تھے. میں اپنا شام نامہ اردو رپورٹر نکالنے لگا تھا جو گھٹنیوں چلنے کی کوشش کر رہا تھا. سرکار نے 2 کمروں کا ایک گھر بھی دے دیا تھا اور فریدہ کے گھر والے بھی تقریباً راضی ہو گئے تھے, سوائے ان کے بھائیوں کے. اور فریدہ کے پارسی رشتہ داروں کی طرف سے کوشش اس بات کی ہو رہی تھی کہ سانپ مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے, یعنی کوئی ہنگامہ بھی نہ ہو اور بیٹی رخصت بھی ہو جائے. بظاہر سب ٹھیک تھا, مگر سلطانہ جعفری کا خلافت ہاؤس میں جہاں فریدہ کی فیملی رہتی تھی, ورود اور ان کے اہل خاندان سے ملاقات مجھے اس لیے خوفزدہ کر رہے تھے کہ آپا نہایت منہ پھٹ واقع ہوئی تھیں. پولیٹیکل سائنس میں ڈگری لینے کے باوجود سیاست, ڈپلومیسی اور موقع شناسی کی سخت دشمن تھی. میں ڈر رہا تھا کہ خدا جانے کیا بول بیٹھی ہوں اور میری محبت کی کہانی ایک المیے پر ختم ہو جائے. میں ان کے آفس پہنچا تو وہ کچھ زیادہ ہی خوش دکھائی دی. مسکراہٹ چہرے کی حدوں سے باہر تک پھیلی ہوئی تھی اور آنکھوں میں ایک شریر سی چمک تھی. مجھے دیکھتے ہی بولی, بھائی تمہاری ساس کو تو میں جانتی ہوں, میرے ساتھ ایڈلٹ ایجوکیشن پروگرام میں کام کیا کرتی تھی. انہوں نے دھان ساگ بنا کے کھلایا, مزہ آ گیا. آپا وہاں کوئی ایسی ویسی بات تو نہیں ہوئی؟ ایسی ویسی بہت سی باتیں ہوئی. تمہارے خلافت ہاؤس میں چوہے کتنے ہیں؟ ایک تو میرے پیروں کے اوپر سے گزر گیا. یہ تمہارے چچا زاہد شوکت علی صاحب چوہے بھی نہیں مار سکتے کیا؟ آپ نے یہ تو نہیں بتایا کہ فریدہ میرے ساتھ یہاں آیا کرتی ہیں. فریدہ گھر میں نہیں تھی, ان کی چھوٹی بہن تھی, وہ بھی بہت پیاری ہے. میرے بارے میں کیا بات ہوئی؟ اب مرے کیوں جا رہے ہو؟ میں نے تمہارا نام بھی نہیں لیا. انہیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ میں تم جیسے فالتو آدمی کو جانتی ہوں. تو پھر آپ وہاں گئی کیوں تھیں؟ دیکھنے گئی تھی کہ جو لوگ لاٹھیوں سے تمہاری پٹائی کی دھمکیاں دے رہے ہیں ان کے پاس لاٹھیاں ہیں بھی یا نہیں. مذاق مت کیجیے آپا. آپا سنجیدہ ہو گئی. جاوید اب تم اپنی شادی کا اعلان کر دو اور ایک اچھا سا ریسپشن دو. میں شہاب الدین دسنوی سے کہہ دوں گی, وہ سابو صدیق کا ہال دے دے گا. سردار کا دوست ہے, پیسے بھی نہیں لے گا. مگر اتنی جلدی؟ 10 فروری بہت اچھی تاریخ ہے. برطولت بریخت کی سالگرہ کا دن ہے. برطولت بریخت سے میرا کیا تعلق؟ بھائی بریخت کا تعلق ہر طرح کی پسند سے ہے. تو میں دسنوی کو فون کروں؟ فروری تک کیسے ممکن ہے آپا؟ فروری 2 مہینے دور ہے اور اتنے دن میں بہت کچھ ہو سکتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے, مگر اور بھی تو ضرورتیں ہیں. کیا ضرورتیں؟ تم نے کیا انتظام کیا ہے مجھے بتاؤ. تھوڑا بہت کیا ہے مگر پھر بھی کم ہے. ٹھیک ہے, تم کل آنا اور بتانا کہ کیا کمی ہے, پھر بات کریں گے. میں رات بھر سو نہیں سکا. آپا کی محبت سر آنکھوں پر, مگر انہوں نے تو الٹیمیٹم دے دیا, اور وہ بھی ایسا کہ نہ ہاں کہہ سکتا ہوں نہ. بقیہ اگلے حصے میں. ہمارے ساتھ رہیے گا.